नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मन अअरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दन्का व नहशुरुहुम यौमल क़ियामति आमा। द मुसलमान द पारा बल्कि द टोल द पारा दा यो अहम मुश्किलात थे चे निन सबा चे कम द उम्मत द मुसलमानानों बांधे कम आगा तंगी रागली दा और कम सख्ती रागली दा का आगा द सेहत पर एतबार सरदा का आगा द बीमारी पर एतबार सरदा का आगा द रिज़्क़ पर एतबार सरदा और का आगा द नूर मुश्किलातों पर एतबार सरदा रुनु दागी घट वजह दादा चे द अल्लाह न एराज दे द अल्लाह न नाफरमानी दा और गुमराही दा द अल्लाह द दीन न लरेवाले दे और द अल्लाह सरा ताल्लुक न जोड़ोल दी बल्कि हर यो द उम्मत मुसलमानान टोल चे कम दे अगर द अल्लाह न गुमराह दी द अल्लाह द दीन न लरी दी और द अल्लाह द अहकामातुना खिलाफ चे कम दे अगर ज्वनती रही नो दा यो द अल्लाह हुक्म दे अल्लाह ताला फरमाई पद आयत करीमा की चे कम खलक द अल्लाह न कम खल को एराज़ की और द अल्लाह दिन तशा की द अल्लाह दिन प्री दी और दे प गुमराही और प बदमलई और प बदफेलई की मुब्तलाशी और बिल्कुल अल्लाह दिन तशा की न अल्लाह फरमाई ची मन आरज़ अन ज़िक्री नु फ़इन्न लहू मईशतन दन्का नु ज़ दा गई अगर मईशत तंग कमा और दा गई अगर रिज़्क़ तंग कमा बिल्कुल दे दे रिज़्क़ तंग भी और बिल्कुल चकम दे दे दा से तंग दस्ता तराशी चे दे बिल्कुल खुदकुशी चे दे अगर तो जोशी दा टूल वजह और दा टूल मुश्किलात और निन चकम दे द टोल उम्मत मुसलमानान आगुई चकम निन सबा चे द रिज़्क़ कम तंगी दा और द मईशत चे कम तंगी दा द दीरुन वजह सिर्फ और सिर्फ दादा चे द अल्लाह न एराज़ दे ज़का अल्लाह पखपल वही कि माँ चा ज़मान एराज़ को और चा ज़मा तशा का चा ज़मा दिन प्री खुलो नो अगर तब दो सज़ा गाने वर्कोम यो सज़ा प दुनिया व आखिरत की प दुनिया के बदा सज़ा वर्कोम चे दब मईशत तंगी फ़इन्न लहू मईशतन दन्का चे दब मईशत तंगी रिज़्क़ ब तंगी दे बड़ी तंगी नो तासो गो रही चे दा अल्लाह न एराज़ शता दे कना दा टूल दुनिया खलक मुसलमानान द अल्लाह दिन ते शादा अल्लाह द दिन ते शा अड़ोले दा द अल्लाह द दिन न लरी दी और बिल्कुल पखपल आयाशयु के प गुमराहयु के और द सहर न तर माखाम द अल्लाह कानून मातोलो के लगिया दी नो अल्लाह वही ठीक था चे त लग्याओ सा चे त जमा अहकामात न मनी और त जमा न एराज़ के और त जमा दिन तशा के नो बस टिक त आगाओ का और ज़बरदर माइदल तक मईशत तंग कम रिज़्क़ बद तम कम दर प दर बगर्जी और ता तब रिज़्क़ न मिलावीगी और उन्होंने से आगा शेषताओ कना कुरान सवाल सवकाल मख के नाजिल शवे दे और दा उस तासो गो ची हालात द मईशत और द रिज़्क़ तंगइश्ताओ कनश्ता दा अल्लाह वादा करी दा नो प दुनिया के खुदा सज़ा में मिलाओ ची रिज़्क़ पर तंग कमा और प क़यामत के बदा सर सकोम सज़ा व नहशुरुहुम यौमल क़ियामति आमा द क़यामत प वरज़ बांधी बदी रुन रा पासोमा और तब वेचे या रब्बी लिम हशरतनी आमा कद कुन्तु बसीरा या अल्लाह दाज़े दिड़ुन वाले रा पासोलमा ज़ुख प दुनिया के बीनाओ माँ घटे घटे स्तरगे में माँ कतल दाड़ुन दे वाले रा पासोलमा नो अल्लाह ताला बोर्तो फरमाई चे कज़ालिका तत्क आयातिना फनसीतहा वही जमा आयतुन दरगलू को दुनिया था माँ खपल अहकामात राली गुलू नुता आगा इरकड़ियो नचता आगा इरकड़ियो कज़ालिकल यौम तुनसा नुनिन रस्तम जमा हीरे नो सोचो के अंदाज़ो लगावी रुनो कि पदा से वक्त के दरता अल्लाह ताला उम व तम जमा एरी कि अगा वक्त द माशर रज़दा और अगा द जन्नत और द दोज़ख फैसला दा और अगा जवन खुब अबदी जवन दी खुब हमेशा द पार जवन मर्ग बन राजी नो के जन्नत तलाड़ी नो हमेशा मजीदी नो बिया खुशहाली खबर दा और के दोज़ख तलाड़ी नो बिया को हमेशा सज़ा दा उरून दी जहन्नम दे और अजाब दे
او د جهنم چې کم دی هغه سخت اورونه دي او هغه همیشه د پاره دي. نو هغه تکلیفات چې کم دی هغه څنګه برداشت کې؟ نو چې کله دا ته په داسې وخت کې الله وایي چې کذالک الیوم تنسا، زه خپل کار کوه، تا په دنیا کې زما په احکاماتو عمل نه دی کړی، زما نه دی اعراض کړی دی، زما احکامات تی نه دي منلي، نو زه بس تم زما ایري چې څنګه تا غیر کړي زما احکامات، دا چې تم زما ایري. نو انجام بسی جهنم ته بځي او په جهنم کې خو عمر زیات دی، هلته خو مرګ هم نشته په قیامت کې، هلته به چې تکلیف اورونه دي. دغې وجې نه ټول مؤمن مسلمان ته دا پکار دی چې اوس ازینا چې دته الله صحت مال دولت ورکړي، صحت ورکړي دی، ځواني ورکړي دا او روغ چې کم دی اندامونه ورکړي دي. نو د دین دا کار واخلي چې د الله تعالی طرف ته رجوع کی او الله تعالی قرآن احکاماتو باندې د عمل کی چې د رزق آسان شي. حدیث پاک کې راغلی د مشکا شریف حدیث ته چې کم قوم گمراه شو او کم قوم بدعمل او زناکار شلو او رشوت په کم قوم کې چلیږي او حرام چلیږي، نو الله وی پاغي باندې با د سخت زړه والا حکمران چې کم دی هغه مسلط کما، او چې کم قوم هغه نیک وي او الله تعالی طرف ته رجوع کوي او د الله اطاعتونه او د نبی وسلم اطاعتونه چې کم دی پاغي باندې عمل کوي، نو الله وی چې د سخت زړه والا حاکم ورته زړه نرم کم او په دې باندې چې کم دی هغه رحم کوي. نن اومک شه د زما محترم ورونو چې اکه شی روان دی چې یو طرف ته زمونږه دا بی حیايي او بدامني او دا روانه ده، نو داغي د وجه نه الله زموږ معیشت تنګ کړی دی او که قیامت کې خبر ته چې سزا ملاویږي. او زموږ په دې ملک کې اگر رشوت هم شته، بدعملي هم شته، زنا هم شته دی، نو حاکمان مرا باندې سخت دي او سخت زړه والا ناست دي چې نن په ټول قوم باندې ظلم او ستم دی، روټۍ چاته نه ملاویږي او ارزه کې بدامني ده. د الله تعالی هغه حفاظت او رحم چې کم دی الله اوچت کړی دی. دغه وجه نه مونږ ټول ته پکار دي چې لکه د یونس علیه السلام د قوم ته راجمع شو، توبه وباسو، نو الله به دا عذاب ختمیږي، او که داونو کو نو د دینه به بدتر عذاب راځي چې داغه کنټرول به ګران وي. الله دې وکړي چې مونږ ته په قرآن او حدیث باندې عمل کولو توفیق راکړي. وما علینا الا البلاغ.